अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। 12 रबीउल अव्वल की नमाज कैसे पढ़ें, इस नमाज के पढ़ने का क्या तरीका है, कितनी रकातें पढ़ेंगे, नियत कैसे करेंगे, कौन सी सूरतें पढ़नी हैं, 12 रबीउल अव्वल की नमाज पढ़ने का क्या तरीका है। आज की इस वीडियो में मैं यही बातें आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इस वीडियो को आपने मुकम्मल वॉच करना है। रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है जो कि बहुत ही ज़्यादा बाबरकत महीना है। ये वो माह मुबारक है कि जिसमें मेरे और आपके आका व मौला नबी रहमत कायनात अहमद मुजतबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई। यूँ समझ लें कि कायनात के सबसे अजीम इंसान की तशरीफ़ आवरी का ये महीना है और ये वो माह मुबारक है कि जिसकी 12 तारीख़ को आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत हुई। तो इस माह मुबारक में हमें कौन से काम करने चाहिए, ख़ास तौर पर यह सवाल किया जा रहा है कि 12 रबीउल अव्वल की नमाज कैसे पढ़नी है, इसमें जो नवाफिल पढ़ते हैं इन नवाफिल के पढ़ने का क्या तरीका है, नियत कैसे करेंगे और कौन सी सूरतें पढ़ी जाएंगी, 12 रबीउल अव्वल का कोई वजीफ़ा बता दें। इस तरह के बहुत सारे सवालात आप लोगों की तरफ से पूछे जा रहे हैं। देखिए, मैं यहाँ पर चंद चीज़ें सबसे पहले बताना चाहता हूँ आपको कि 12 रबीउल अव्वल का दिन जो है हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर कसरत के साथ दुरूद व सलाम पढ़ने के साथ गुजारना है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात पर कसरत के साथ दुरूद व सलाम पढ़ें। अपने घर में महफिल सजा लें, अपने फैमिली मेम्बर के साथ, अगर बाहर नहीं जा सकते, कहीं महफिल में शिरकत नहीं कर सकते, तो अपने घर में दुरूद पाक की महफिल सजाएं। और दुरूद पढ़ने की क्या बरक़ात है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, दुरूद पाक बहुत सारे हैं, अगर आप सबसे छोटा दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ये भी पढ़ते हैं ना, तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है और उसके 10 गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं, उसके 10 दराजात बुलंद कर दिए जाते हैं। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की ये फजीलत, और जिस पर अल्लाह की रहमतें नाजिल हों वो इंसान जो है वो कितना खुशबख्त है कि जिस पर अल्लाह की रहमतें नाजिल हो रही हैं। तो खैर व बरकत के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस पाक है कि क़यामत के दिन वो शख्स मेरे सबसे ज़्यादा करीब होगा जो कसरत से मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता होगा। तो कसरत के साथ हमें दुरूद पाक पढ़ना चाहिए क्योंकि ये आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत का दिन है और ये माह मुबारक जो है हमें कसरत के साथ दुरूद पाक के साथ गुजारना चाहिए। और नंबर 2 पर रोज़ा जो है ये हमें ज़रूर रखना चाहिए। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर के दिन रोज़ा रखते थे। पूछा गया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह, तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया इसी दिन मेरी विलादत हुई और इसी दिन मुझ पर वही नाजिल की गई, सबसे पहली वही। तो इसलिए अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए ये रोज़ा रखता हूँ। तो हमें भी रोज़े का ज़रूर एहतमाम करना चाहिए। जितने भी रबीउल अव्वल के महीने में, ज़्यादा नहीं रख सकते, तो रबीउल अव्वल के महीने में जितने भी सोमवार आ रहे हैं ना, पीर के दिन, उनमें रोज़ों का एहतमाम करें, ठीक है ना। और 12 का भी आप रोज़ा रखना चाहें तो ये भी रख सकते हैं। रोज़ा रखने का तरीका बिल्कुल आसान है। बहुत सारे लोग फिर कहते हैं नियत क्या है। नियत देखें, दिल का इरादा है। आप सहरी खा रहे हैं, क्यों खा रहे हैं, क्यों सहरी कर रहे हैं, नियत यही है कि मैं रोज़ा रख रहा हूँ, बस यही काफ़ी है, यही नियत है। असल नियत यही है, दिल का पुख्ता इरादा, ठीक है ना। बाकी रोज़ा आपने ज़रूर रखना है। बाकी नमाज कैसे पढ़नी है, नमाज पढ़ने का क्या तरीका है। देखिए, बहुत सारी नमाज़ें इस हवाले से आपको सोशल मीडिया पर मिल जाएंगी। यूट्यूब पर आप सर्च करें 12 रबीउल अव्वल की नमाज का तरीका, तो तरह तरह की नमाज़ें आपको मिल जाएंगी। इस तरह पढ़ना है, ये सूरतें पढ़नी है, इतनी रकातें पढ़नी है, ये हो जाएगा, फलां हो जाएगा। कोई भी ख़ास नमाज जो है इस दिन की हदीस पाक से साबित नहीं है, ठीक है ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी ऐसी नमाज के बारे में नहीं बताया कि जो 12 रबीउल अव्वल के दिन
پڑھنی ہو۔ ہاں نوافل ہیں، نوافل جو ہیں وہ آپ پڑھیں۔ نفل پڑھنا کا بالکل آسان طریقہ ہے، سب سے پہلے آپ نے نیت کر لینی ہے۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے تکبیر تحریمہ کے بعد جس طرح 2 رکعت ادا کی جاتی ہیں اسی طرح سیم 2 رکعت ادا کریں گے، ثنا پڑھیں گے، اعوذ باللہ، بسم اللہ، سورہ فاتحہ، کوئی سورت ملائیں گے، رکوع، دونوں سجدے۔ اسی طرح دوسری رکعت میں سب سے پہلے بسم اللہ، سورہ فاتحہ، کوئی سورت ملائے، رکوع کریں، دونوں سجدے کریں، قعدہ، تشہد، درود اور دعا پڑھ کر سلام پھیر دیں گے۔ اس طرح جتنی مرضی آپ رکعتیں پڑھنا چاہیں بطور شکرانہ کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، رحمت للعالمین نبی کا امتی بنایا۔ شکرانے کے طور پر آپ نوافل ادا کریں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو اپنا آخری نبی جو ہے وہ عطا فرمایا ہے۔ تو شکرانے کے نوافل پڑھیں، حاجت کے نوافل پڑھیں۔ نوافل آپ جتنا مرضی پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں، عبادت کے ساتھ یہ دن گزارنا چاہیے، ٹھیک ہے نا، درود و سلام کے ساتھ گزارنا چاہیے۔ لیکن کوئی خاص نماز، یہ کہنا کہ کوئی خاص نماز ہمیں بتا دیں اس دن کی، تو کوئی خاص نماز نہیں ہے۔ جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاشت کی نماز بتائی، تہجد کی نماز بتائی، اشراق کی نماز، اوابین کی نماز، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حاجت کی نماز بتائی، شکرانے کی نماز ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ صلاۃ التسبیح یہ بتائی ہے، صلاۃ التسبیح کا اہتمام کریں، بہت زیادہ فضیلت ہے۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو یہ نماز پڑھے گا نا، اللہ رب العالمین اس کے اگلے پچھلے رازداری سے کیے گئے یا پھر اعلانیہ کیے گئے چھوٹے بڑے اللہ تمام کے تمام گناہ بخش دے گا، چاہے اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ یہ صلاۃ التسبیح کی نماز کی فضیلت ہے، اور اس کا پریکٹیکل طریقہ وہ بھی یوٹیوب پر موجود ہے، آپ سرچ کریں صلاۃ التسبیح کا طریقہ بائی علامہ اظہر سعید، تو آپ کو ویڈیو آ جائے گی، پریکٹیکل ویڈیو ہے، میں نے وہاں پر ڈیٹیل سے صلاۃ التسبیح کی نماز کا طریقہ بتایا ہے۔ تو آپ صلاۃ التسبیح پڑھ لیں، یہ نماز آپ پڑھ سکتے ہیں۔ نوافل کی آپ کثرت کرنا چاہتے ہیں، نوافل پڑھیں، روزہ رکھیں، درود پاک پڑھیں۔ باقی یہ جو جتنی نمازیں بتا رہے ہیں سوشل میڈیا پر، یہ حدیث پاک سے تو ثابت نہیں ہے جہاں تک میرے علم میں ہے، اور میں نے کسی عالم دین، کسی بڑے جید عالم دین سے بھی یہ بات نہیں سنی کہ یہ 12 ربیع الاول کی کوئی خاص نماز ہے اور کوئی خاص نوافل ہے۔ نوافل پڑھنا چاہتے ہیں، نوافل باقی جس طرح پڑھتے ہیں اسی طرح آپ نوافل پڑھیں، قرآن مجید کی تلاوت، درود پاک پڑھیں۔ کوئی خاص نماز 12 ربیع الاول کی نہیں ہے۔ ہاں روزہ جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیر کا رکھتے تھے، آپ روزہ بھی رکھیں، اور اسی طرح محافل کا انعقاد کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کریں، سیرت سنیں، سیرت پڑھیں، محافل میں شریک ہوں جن میں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، نور کی برسات ہوتی ہے، تو ان محافل میں بھی آپ شرکت کریں، ٹھیک ہے نا۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہم سب کو دین کو سمجھ کر صحیح معنی دین پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کلپ کو شیئر کر دیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ بہت سے لوگ سوال کر رہے تھے واٹس ایپ پر کہ 12 ربیع الاول کی نماز کیسے پڑھنی، نماز کا طریقہ بتا دیں، تو مجھے امید ہے آپ کا یہ کنسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اللہ ہم سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔